अस्सलाम वालेकुम जी। बाज़ औक़ात इंसान अपने नसीब की दौलत पाने और ना पाने की वजह नहीं जान पा रहा होता। बाज़ औक़ात रिज़्क़ आता है तो इंसान हैरान रह जाता है कि उसकी इतनी मेहनत भी नहीं होती, लेकिन रिज़्क़ आता जाता है, पैसा हाथ में आता जाता है और वो सिलसिला बंद नहीं होता। और बाज़ औक़ात इंसान दिन रात मेहनत भी करता है, हर तरह की कोशिश भी करता है, लेकिन पैसा आता ही नहीं है। और आ जाए तो पैसा हाथ में टिक ही नहीं पाता। किसकी वजह क्या होती है? बाद लोगों पे अल्लाह का करम होता है, फजल होता है। अल्लाह ने हर इंसान को उसके नसीब के मुताबिक दौलत अता की है, रिस्क अता किया। तो अल्लाह से जब दुआ की जाती है तो अल्लाह नसीब को खोल देता है। नसीब बदलने की ताकत सिर्फ अल्लाह के पास है। अगर कोई इंसान कहता है कि मैं उसका नसीब बदल सकता हूँ, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। लेकिन जब अल्लाह से दुआ की जाती है तो अल्लाह किस्मत में जो चाहे लिख दे। ये दो अमल बताया जाएगा, जितने भी बल के मियाद बताए जाएंगे। जैसा पहला ये अमल नजर आ रहा है, इसे 2.5 मिनट का अमल कहा जाता है। 2.5 मिनट में आपके नसीब को जो बंद ताला लग गया होता है, बंद हो गई होती है किस्मत, उसको खोल देता है। इंसान के पास ऐसी दौलत आना शुरू होती है कि वो खुद हैरान रह जाता है। नक्श आपको नजर आ रहा होगा, इसको बनाया जाता है, नकल कर लें, चाहे हाथ से नकल करें, चाहे पेन निकलवा लें इसको। उसके बाद इस नक्श को जो है वो अपने पसंदी पत्थर के नीचे रख देना। कोई भी पत्थर ले लें, ज्यादा बेहतर होता है पत्थर लें, नहीं है तो ईंट का कोई टुकड़ा लेके इसके ऊपर रख देना। उसके बाद आपने ये करना होता है, सलामुन कौलन मिन रब्बिल रहीम। ये सूरह यासीन की वो आयत मुबारक है जिसके बारे में कहा जाता है कि ये जहाँ सूरह यासीन जो है वो पुराने पाक का दिल है, तो ये आयत मुबारक सूरह यासीन का दिल है। अगर इंसान इसको कसरत से पढ़ता, तादाद मुकर्रर नहीं करता और इसके ऊपर पत्थर रख देता है, 2.5 मिनट में जब आप ये अमल शुरू कर देते हैं, 2.5 मिनट में ये अपना असर दिखाना शुरू कर देता है। इंसान के पास इतनी दौलत आती है, इतना पैसा आता है कि इंसान हैरान रह जाता है। जैसे इसके ऊपर पत्थर रखा जाता है, उसी वक्त इंसान को ये बात महसूस होना शुरू हो जाती है कि उसके सर से जैसे कोई बोझ हटा दिया गया हो। इंसान जो है वो इस अमल को अगर ज्यादा दिन भी करना चाहे तो इसको पड़ा रहने दे, साथ जो आयत मुबारक बता दी गई है उसे करता जाए, इंशाल्लाह फायदा मिलता जाएगा। माहवारी में बहनों ने नहीं करना, वजू बेवजू दोनों सूरतों में से पढ़ सकते हैं, लेकिन तावीज़ को जब रखा जाए, नकल किया जाए या पढ़े निकलवाया जाए, उस वक्त आपका बावजू होना जरूरी है। ये जो या बदूक का आपको नक्श नजर आ रहा है, इसके बारे में कहा जाता है कि अगर इंसान अपना सब कुछ गुआ चुका है, माली तौर पे नुकसान कर चुका है, उसके पास रोने धोने के सिवा कुछ ना बाकी रहा है, कोई उसको सहारा नजर नहीं आ रहा, कोई उसे मंजिल नजर नहीं आ रही, कोई उम्मीद की किरण नहीं है कि वो दोबारा उठ पाएगा, दौलत पा लेगा, जिंदगी में उसे नाकामियां नजर आ रही हैं, तो अगर कोई इंसान इस नक्श को या तो अपने दाएं बाजू पे बांध ले या फिर इस नक्श को अपने पर्स वगैरह में, बैग में पहने रख सकती हैं, इसको रख ले, तो कहा जाता है वो इंसान एक तो सब्र पाएगा, दूसरा उसके जो रुकावटें आ रही थी, जिस वजह से उसको दौलत नहीं मिल पा रही थी या उसके मामला बदहाली की तरफ चल पड़े थे, बुरे हालात, बुरा वक्त आ गया था, वो उससे निकल आएगा। जैसे डूबते हुए इंसान को तिनके का सहारा मिल जाए, इसी तरह ये एक ऐसा सहारा जो उसे डूबते हुए इंसान को उस तूफान से बाहर निकाल देता है, बुरे वक्त से अच्छे वक्त की तरफ ले आता है। 786 का या बंदूक का खास नक्शा है, इसे एक दफा जरूर मेरे कहने पे कीजिएगा, अद्भुत है।
یہ جو نقش نظر آ رہا ہے، اگر کوئی انسان یہ چاہتا ہے کہ اسے دولت ملے یا یہ تعویذ کسی کو دینا چاہے تو کسی کو بھی دیا جا سکتا ہے، باقی عمل خود کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ یہاں ایک گزارش کر دوں، پھر اس کے بعد میں اس عمل کے بارے میں بھی تفصیل سے بتاتا ہوں یہ کیسے کام کرتا ہے۔ گزارش یہی ہے، ریکویسٹ یہی ہے آپ سے کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، تاکہ اس پہ بھی آپ کو خاص عملیات بتائے جا سکیں۔ اور اگر ہم سے کوئی خاص مسئلہ ہے تو ہم سے رابطہ کرنا چاہے تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ بھی ایک میسج چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج بول کے اپنے نام پہ ساتھ چھوڑ دیا کریں، انشاءاللہ اس پہ بھی آپ کو عملیات بتا دیے جائیں گے۔ بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے جواب دیا جاتا ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں آپ سے گلہ کر رہے ہوتے ہیں، جواب نہیں ملتا، دیکھیں سیدھی ویڈیو کے درمیان میں آپ سے ریکویسٹ کر دی جاتی ہے، وقت ملتا ہے ضرور آپ کو جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر دی جاتی ہے، اس لیے ناراضگی والی کوئی بات ہی نہیں ہے۔ اس نقش کو جو نظر آ رہا ہے اس میں سب سے پہلے جو چاہتا ہے کہ وہ امیر ہو جائے، دولت غیب سے ملے، وہ یہ اپنا نام لکھتا ہے، میل بن فیمیل بن تو اس کی ماں کا نام کو دولت ملے یا ساتھ لکھا جاتا ہے۔ اور اس نقش مبارک کو جس کی چال نہیں ہے، پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، ہاتھ سے بھی نقل کیا جا سکتا ہے۔ کہا جاتا ہے اس نقش کو اگر کوئی انسان نقل کرنے کے بعد اپنے سر پہ ہاتھ میں پکڑ کے سر کے اوپر رکھ دیتا ہے سینٹر میں، اور آنکھیں بند کر کے صرف اور صرف 33 دفعہ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ پڑھنا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، آنکھیں بند ہونی چاہیے، اور ساتھ آپ نے خواہش کرتے جانا ہے، یا اللہ پاک مجھے دولت عطا کر، مجھے عزت عطا کر، میرے لیے رزق کے رستے کھول دے۔ بار بار اس عمل کو دہرائیں، کم از کم 33 بار، زیادہ سے زیادہ 41 بار پڑھیں، کلا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جب کلا پڑھیں گے تو آپ کو سکون بھی ملتا جائے گا۔ بڑا خاص یہ بھی عمل ہے، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی یہاں پہ آپ سے ایک میں گزارش کروں گا کہ آپ کا پیغامات کا سلسلہ جاری و ساری ہے، ملتے رہتے ہیں، تو جس میں آپ محبت کا اظہار بھی کرتے ہیں، تو اس کے لیے سب سے پہلے شکریہ۔ اور تمام عملیات کی اجازت کے لیے گزارش ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے، اور جو دعائیں ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بدل دیتی ہیں۔ تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، وہاں بھی بڑے خاص تویزات وظائف عملیات موجود ہیں، انہیں بھی جا کے دیکھیں، سرچ میں جا کے یوٹیوب کی مسلم وظیفہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ نیا مال کے لیے قرآنی دعا چینل، اس کو بھی یوٹیوب سرچ میں لکھیں گے قرآنی دعا، تو آپ کے سامنے نیا مال آ جائیں گے۔ آج کل خاص طور پہ چال والے تویزات ماں بتائے جا رہے ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی فائدہ ملے گا۔